नमाज एक ऐसी अजीम इबादत है जो इंसान को रब के करीब करती है। ये महज चंद रुकतों की तकरार नहीं बल्कि एक ऐसा रूहानी सफ़र है जिसमें दिल सुकून पाता है, रूह को रोशनी मिलती है और इंसान का रिश्ता अपने खालिक से मजबूत होता है। जब इंसान वज़ू करता है तो वो सिर्फ जिस्म को पाक नहीं करता बल्कि एक तरह से अपने दिल को भी तैयार करता है कि वो अपने रब के सामने हाजिर होने वाला है। पानी का टपकना महज ज़ाहिरी मैल को दूर नहीं करता बल्कि इंसान को यह एहसास दिलाता है कि अब वो गुनाहों के बोझ को हल्का करने जा रहा है। नमाज का पहला फ़ायदा यह है कि यह इंसान को याद दहानी कराती है कि इसकी ज़िंदगी महज दुनिया के धंधों में नहीं गुजरनी बल्कि असल मकसद अल्लाह की रज़ा है। दिन में 5 बार अज़ान की आवाज़ आती है, गोया इंसान को बार बार झंझोड़ा जाता है कि दुनिया के झमेलों में खो ना जाना, असल रब को ना भूल जाना। ये पुकार दिल को जलाती नहीं बल्कि ठंडक देती है। जब कोई शख्स कारोबार में मसरूफ़ हो और अज़ान की सदा कानों में आए तो दिल खुद ब खुद नरम हो जाता है। उसी तरह जब कोई परेशानी में हो और नमाज की तरफ लपके तो गोया इसके गम बूझ की तरह ज़मीन पर गिर जाते हैं। नमाज का दूसरा फ़ायदा यह है कि यह इंसान के दिल में तक़वा पैदा करती है। जब बंदा बार बार अपने रब के सामने झुकता है तो उसके दिल में यह एहसास पैदा होता है कि मैं किसी के सामने नहीं बल्कि खालिक कायनात के सामने सजदा कर रहा हूँ। ये एहसास उसके दिल को गुरूर से पाक करता है, तकब्बुर को ख़त्म करता है और आजिज़ी सिखाता है। इंसान चाहे कितना ही अमीर हो, जब सजदे में जाता है तो अपने रब के आगे बराबर हो जाता है। एक फ़कीर और बादशाह का सजदा एक जैसा है। मस्जिद में सब एक सफ़ में खड़े होते हैं, ना कोई बड़ा रहता है ना छोटा। ये इंसान के अंदर मुसावत पैदा करती है। सही तरीक़ा नमाज सीखना भी इतना ही ज़रूरी है जितना कि नमाज पढ़ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखते हो। इसका मतलब ये है कि महज जल्दी जल्दी रकतें पूरी कर लेना नमाज नहीं बल्कि हर रुकन को सुकून और इत्मीनान से अदा करना ही असल नमाज है। क़याम में ठहराव हो, रुकू में पूरा झुकना हो, सजदा दिल की गहराई से हो और तशहद में सुकून हो। जो शख्स नमाज को उसके हक़ के साथ अदा करता है वो अपनी रूह को जला देता है। नमाज का तीसरा फ़ायदा यह है कि ये बुराइयों से रोकती है। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। ये बात हकीकत है। जब बंदा नमाज पढ़ता है और दिल से पढ़ता है तो इसके अंदर एक ताकत पैदा हो जाती है जो इसे गुनाहों की तरफ जाने से रोकती है। एक नौजवान जो 5 वक्त की नमाज का पाबंद है वो गुनाहों के माहौल में भी अपने आप को बचा लेता है क्योंकि इसके दिल में हर वक्त ये एहसास होता है कि मैंने दोबारा अल्लाह के सामने खड़ा होना है। नमाज गोया एक ढाल बन जाती है जो शैतान के वारों को रोकती है। नमाज के बेशुमार रूहानी फ़वाइद हैं लेकिन इसके जिस्मानी फ़वाइद भी कम नहीं। जब इंसान वज़ू करता है तो जिस्म के वो हिस्से जो अक्सर खले रहते हैं, दिन में 5 बार धुल जाते हैं। ये एक तरह से सफाई और सेहत का निज़ाम है। फिर जब बंदा क़याम करता है तो जिस्म सीधा खड़ा होता है, रुकू में झुकता है तो कमर और रीढ़ की हड्डी की मशक़ होती है, सजदे में जाता है तो खून दिमाग की तरफ बेहतर रवानी इख्तियार करता है। गोया नमाज एक ऐसी इबादत है जो जिस्म के लिए भी वर्जिश है और दिल के लिए सुकून। जब इंसान नमाज पढ़ता है तो उसका दिल सुकून पाता है। एक बेचैन दिल, एक गमज़दा शख्स जब अल्लाह के सामने खड़ा होकर कहता है कि अयक नब्द व अयक नस्ताइन, तो गोया इसका बोझ हल्का हो जाता है। उसके दिल में उम्मीद की एक किरण जागती है। दुनिया के दुख और गम इसके दिल को तोड़ते हैं लेकिन नमाज इस दिल को जोड़ देती है। इंसान अगर पूरी सच्चाई के साथ नमाज अदा करे तो वो कभी मायूस नहीं रहता। नमाज की एक और ख़ास बात यह है कि यह अल्लाह की मोहब्बत को दिल में ज़िंदा रखती है। दिन में 5 बार बंदा अपने रब को याद करता है, इसके सामने खड़ा होता है, उससे दुआएं करता है। ये ताल्लुक़ इंसान को गुनाहों से बचाता है, शैतान के धोखे में आने से रोकता है। एक ऐसा बंदा जो नमाज का पाबंद है वो कभी अकेला नहीं होता क्योंकि वो जानता है कि मेरा रब हमेशा मेरे साथ है। सही तरीक़ा यह है कि नमाज में दिल लगाया जाए। महज ज़बान से अल्फाज दोहराना काफ़ी नहीं, दिल का हाजिर होना ज़रूरी है। जब सूरत अल-फातिहा पढ़ी जाए तो ये सोचा जाए कि मैं अपने रब की तारीफ़ कर रहा हूँ। जब रुकू में जाऊँ तो ये सोचूं कि मैंने अपनी कमर अल्लाह के लिए झुकाई है। जब सजदे में जाऊँ तो ये यकीन हो कि ये सबसे ऊंचा मकाम है कि मैंने अपने माथे को रब के लिए ज़मीन पर रखा है। ये कैफियत जब दिल में पैदा हो तो नमाज सिर्फ जिस्मानी हरकतें नहीं रहती बल्कि एक रूहानी सफ़र बन जाती है। एक और फ़ायदा नमाज का यह है कि यह इंसान के दिल को नरम करती है। जो शख्स नमाज पढ़ता है वो दूसरों के साथ सख्ती नहीं करता, उसके दिल में रहम पैदा होता है। क्योंकि जब वो बार बार ये पढ़ता है कि बसम अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, तो उसके दिल में भी रहमत आती है। नमाज दिल को मोहब्बत, नरमी और खुलूस सिखाती है।
یہ انسان کو دوسروں کے دکھ درد سمجھنے والا بناتی ہے۔ اگر ہم غور کریں تو نماز کی اصل روح اللہ سے تعلق ہے۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو گویا اپنے خالق سے براہ راست بات کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا کرتے تھے۔ جب کوئی غم آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہو جاتے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نماز دل کو اتنا سکون دیتی ہے کہ دنیا کے سارے غم بھول جاتے ہیں۔ نماز کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ انسان کو اللہ کی یاد میں زندہ رکھتی ہے۔ جب کوئی بندہ 5 وقت اپنے رب کے سامنے جھکتا ہے تو اس کے دل میں یہ یقین تازہ رہتا ہے کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب میری دعا سن رہا ہے اور میں تنہا نہیں ہوں۔ یہی یقین اس کو دنیا کی سختیوں میں مضبوط بناتا ہے۔ جب لوگ مشکل میں گھبرا جاتے ہیں تو نمازی بندہ وضو کر کے مسئلہ بچھاتا ہے اور اپنے رب کے سامنے ہاتھ اٹھا دیتا ہے۔ یہ لمحہ اس کے لیے دنیا کی سب سے بڑی طاقت بن جاتا ہے۔ نماز کا دوسرا اہم پہلو یہ ہے کہ یہ انسان کو وقت کا پابند بناتی ہے۔ 5 وقت کی نمازیں دن کے مختلف حصوں میں مقرر ہیں، ان کے اوقات بدل نہیں سکتے۔ جب کوئی بندہ نماز کا عادی ہوتا ہے تو وہ اپنی زندگی میں وقت کی قدر سیکھتا ہے۔ جو شخص فجر کے لیے بیدار ہوتا ہے وہ صبح کا آغاز برکت سے کرتا ہے، جو ظہر میں اپنے کاروبار سے وقت نکالتا ہے وہ دنیا کے دھندوں میں بھی اپنے رب کو نہیں بھولتا، جو عصر کی نماز پڑھتا ہے وہ شام کے وقت بھی یاد خدا میں رہتا ہے۔ مغرب اور عشاء اس کو رات کی سکون بھری عبادت سے جوڑتی ہیں۔ اس طرح نماز انسان کو وقت کا ایسا عادی بنا دیتی ہے کہ وہ اپنی دنیاوی ذمہ داریوں میں بھی وقت ضائع نہیں کرتا۔ نماز کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ انسان کو نفسیاتی سکون دیتی ہے۔ ایک شخص جو دن بھر فکر و پریشانی میں گھرا رہے، جب اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سا سکون اترتا ہے۔ یہ سکون دنیا کی کسی دوا یا کسی علاج سے نہیں ملتا بلکہ صرف نماز سے ملتا ہے۔ بہت سے لوگ جن کے دل بے سکون ہیں، جب نماز کو اختیار کرتے ہیں تو ان کی زندگی بدل جاتی ہے۔ گویا نماز ایک ایسی دوا ہے جس کا نسخہ ہر انسان کے لیے ہے، لیکن فائدہ اسے ہی ہوتا ہے جو دل سے اسے اختیار کرے۔ نماز انسان کی زندگی کو منظم بھی کرتی ہے۔ دن بھر کی مصروفیات کو اگر نماز کے حساب سے ترتیب دیا جائے تو انسان کا وقت ضائع نہیں ہوتا۔ ایک نمازی شخص یہ جانتا ہے کہ مجھے اس وقت نماز پڑھنی ہے، اس لیے وہ اپنے کاموں کو اس کے مطابق تقسیم کرتا ہے۔ یوں اس کی زندگی ایک اصول کے تحت چلتی ہے، وہ بدنظمی اور بے ترتیبی کا شکار نہیں ہوتا۔ یہی اصول اس کو دنیاوی کاموں میں بھی کامیاب بناتا ہے۔ نماز میں جو قیام، رکوع اور سجدہ ہیں وہ محض حرکات نہیں بلکہ ہر حرکت کا ایک روحانی راز ہے۔ قیام اس بات کی علامت ہے کہ بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہے، رکوع عاجزی کی علامت ہے کہ میں نے اپنے رب کے سامنے جھکایا، اور سجدہ سب سے بڑا مقام ہے جہاں بندہ اپنے سر کو رب کے آگے رکھ دیتا ہے۔ یہ حرکات بندے کو مسلسل یاد دلاتی ہیں کہ اصل طاقت اللہ کے پاس ہے اور میں اس کا بندہ ہوں۔ نماز کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ گناہوں کو مٹاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کے دروازے پر نہر ہو اور وہ دن میں 5 بار اس میں نہائے تو اس کے جسم پر میل باقی نہیں رہتا۔ اسی طرح 5 وقت کی نمازیں انسان کے گناہوں کو دھو دیتی ہیں۔ اس مثال سے سمجھ آتا ہے کہ نماز گناہوں کو صاف کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ انسان نماز کے ذریعے اپنے دل کو پاک کرتا ہے اور گناہوں کی تاریکی روشنی میں بدل جاتی ہے۔ نماز کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اس میں دل حاضر ہو۔ محض جلدی جلدی پڑھ لینا کافی نہیں، بلکہ ہر رکن کو سکون کے ساتھ ادا کرنا ضروری ہے۔ وضو کرنے کے بعد نیت باندھنا، اللہ اکبر کہہ کر دنیا کو پیچھے چھوڑ دینا، سورۃ الفاتحہ کو دل سے پڑھنا، رکوع اور سجدے میں اللہ کی بڑائی بیان کرنا، یہ سب مل کر نماز کو مکمل کرتے ہیں۔ جو شخص اس طرح نماز پڑھتا ہے وہ دنیا کی حقیقتوں سے اوپر اٹھ جاتا ہے۔ نماز انسان کے اندر صبر پیدا کرتی ہے۔ جب وہ 5 وقت اپنے رب کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو اس کے دل میں یہ یقین بیٹھ جاتا ہے کہ میرے مسائل کا حل میرے رب کے پاس ہے۔ یہی یقین اس کو جلد بازی سے بچاتا ہے اور صبر کی صفت دیتا ہے۔ ایک نمازی بندہ جلد مایوس نہیں ہوتا، وہ تکلیف میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور امید نہیں چھوڑتا۔ نماز کی برکت یہ بھی ہے کہ یہ انسان کے رزق میں کشادگی لاتی ہے۔ جو بندہ فجر کے لیے جاگتا ہے، دن کا آغاز برکت سے کرتا ہے، اس کے دن میں زیادہ برکت ڈال دی جاتی ہے۔ اسی طرح باجماعت نماز پڑھنے والوں کے رزق میں اللہ خاص برکت عطا فرماتا ہے۔ یہ صرف روحانی فائدہ نہیں بلکہ دنیاوی زندگی میں بھی ظاہر ہوتا ہے۔ نماز کا ایک اور بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ انسان کو موت اور آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ جب وہ قبر کی دعا پڑھتا ہے یا التحیات میں شہادت دیتا ہے تو اس کے دل میں یہ احساس جاگتا ہے کہ مجھے ایک دن اپنے رب کے سامنے جانا ہے۔ یہ یاد اس کو گناہوں سے بچاتی ہے اور نیک اعمال پر ابھارتی ہے۔
گویا نماز ہر روز انسان کو آخرت کی تیاری کا موقع دیتی ہے۔